मसीह यीशु के अजीम और जलील नाम में आपकी सलामती। और मेरा नाम पादरी प्रोफेसर टोनी विलियम है। लैंड के सीज़न में एक नया दिन है और मैं फिर खुदाउन के कलाम में से आपकी खिदमत करने के लिए हाजिर हूँ। मेरे साथ निकालिए ज़बूर 103 और उसकी 8वीं आयत से 12वीं आयत तक खुदाउन के कलाम में हम देखेंगे। खुदावंद के कलाम में यहाँ लिखा है, खुदावंद रहीम और करीम है, कहर करने में धीमा और शफकत में गनी। वो सदा झड़कता ना रहेगा, वो हमेशा गज़बनाक ना रहेगा। उसने हमारे गुनाहों के मुआफिक हमसे सलूक नहीं किया और हमारी बदकारियों के मुताबिक हमको बदला नहीं दिया। क्योंकि जिस कदर आसमान ज़मीन से बुलंद है, उसी कदर उसकी शफकत उन पर जो उससे डरते हैं। जैसे पूरब पश्चिम से दूर है, वैसे ही उसने हमारी ख़ताएँ हमसे दूर कर दी। खुदावंद के कलाम के पढ़े और सुने जाने पर उसकी बरकत हो। खुदा की ज़ात को दुनिया हमें दिखाती थी कि खुदा ऐसा है जिसने इस मखलूक को बनाया और अब इस मखलूक को इस दुनिया में फंसा दिया कि आप इस दुनिया में एक आजमाइश में पड़े हुए हैं। इस दुनिया में आपको एक इम्तिहान में डाल दिया है और आपने किसी तरीके से इस दुनिया के इस इम्तिहान से निकलकर अपनी जान बचानी। ये तस्वर है जो दुनिया खुदा का हमें देती थी, लेकिन जो बाइबल हमें खुदा का तस्वर देती है वो बिल्कुल ही उस दुनिया के तस्वर के मुतजाद है। खुदावंद के कलाम में जो आयात मैंने आपके सामने पढ़ी, यहाँ पर लिखा है, खुदावंद रहीम और करीम है, कहर करने में धीमा और शफकत में गनी है। खुदा की खूबी है कि वो रहम करता है, वो करम करता है और वो कहर करने में धीमा और शफकत में गनी है। कहते हैं कि यहूदी ये तसव्वुर रखते थे कि खुदा का जो नाक है ना, वो बहुत बड़ा है, क्योंकि उनके यहाँ ये तसव्वुर था कि जब आपके नथनों में गर्म हवा निकलना शुरू हो जाती है, जब आपके नथनों से जो निकलने वाली ऑक्सीजन है ये गर्म हो जाती है, तो फिर आप अपने गुस्से को बर्दाश्त नहीं कर सकते और आप जिस शख्स से बात कर रहे होते हो आप उससे लड़ पड़ते हो। लेकिन खुदा के बारे में ये यहूदी तसव्वुर था कि खुदा का जो नाक है वो इतना बड़ा है, या उसके जो नथने हैं वो इतने बड़े हैं कि उसके नथने जो हैं उसके अंदर ही उसका जो गज़ब है, उसका जो गुस्सा है वो निकलता नहीं बल्कि उसके अंदर ही रह जाता है। और अगर उसके वो नथनों से वो जो गर्म हवा है निकलना शुरू हो जाए तो फिर वो तबाह बर्बाद कर दे। ये यहूदी तस्वर है, ये हमारा तस्वर नहीं है, ये बाइबली तस्वर नहीं है। लेकिन एक दिलचस्प चीज़ थी, इसीलिए मैंने आपकी खिदमत में पेश कर दी कि हमारे गुनाह जितने भी बढ़ जाएं, हमारी बदियां जितनी भी बढ़ जाएं, हम जितने भी गुनाह में गिर जाएं, खुदावंद के कलाम में यहाँ लिखा है, खुदावंद रहीम और करीम है, कहर करने में धीमा और शफकत में गनी है। वो शफकत करने में बहुत वसी है, वो बार बार शफकत करता है, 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 क्योंकि उसका जो झुकाव है वो सज़ा की बजाय दरअसल इंसान की बहाली की तरफ है। बाप है ना, बच्चा कोई भी नुकसान कर दे, बाप की कोशिश होती है किसी तरीके से उसे माफ़ कर दे और दोबारा गले लगा ले। बाप का मतलब ये नहीं होता कि बच्चे ने गलती की है इसे सजा दो, इसे मारो, इसे ये करो, इसे वो करो। बाप हमेशा यही चाहता है कि किसी तरीके से बच्चे को माफ़ करे और दोबारा अपने गले से लगा ले। इसीलिए हमारे बाप ने भी हमारे गुनाहों का, हमारी गलतियों का, हमारी हर उस बदी का इलाज किया ताकि वो इस कायनात के हर एक बंदे को अपने गले से लगा सके। इसीलिए तो ज़बूर नवीस ये कहता है कि वो शफकत में गनी है, वो गज़ब में गनी नहीं है, वो गुस्से में गनी नहीं है। वो हमेशा हमारी अदालत नहीं करना चाहता, जैसे हमारे माँ बाप नहीं चाहते कि हमेशा हमें सज़ा देते रहे, मारते रहे, हमेशा पे अपना गुस्सा दिखाते रहे। हमारा बाप भी ऐसा नहीं है। वो क्या कहता है, 9वीं आयत, वो सदा झिड़कता ना रहेगा, वो हमेशा गजब ना रहेगा। उसने हमारे गुनाहों के मुआफिक हमसे सलूक नहीं किया। जी, जो आपके और मेरे गुनाह थे, जो आपकी और मेरी बदियां थी, आपने और मैंने इस दुनिया में जो कुछ भी किया है, अगर उन सारी चीज़ों को देखेंगे तो हम लोग इस काबिल ही नहीं है कि हम खुदा का नाम ले सके। लेकिन फिर भी उसने हमारे गुनाहों के मुआफिक हमसे सलूक नहीं किया और हमारी बदकारियों के मुआफिक हमको बदला नहीं दिया। जो उसे करना चाहिए था उसने नहीं किया, जो उसे कर गुजरना चाहिए था मेरे साथ और तेरे साथ उसने नहीं किया,
بلکہ وہ بار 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 موقع دیتا ہے، رستے نکالتا ہے تاکہ ہم توبہ کر سکیں اور اس کے قدموں میں آ سکیں۔ اور آگے لکھا ہے، کیونکہ جس قدر آسمان زمین سے بلند ہے اسی قدر اس کی شفقت ان پر ہے جو اس سے ڈرتے ہیں۔ اس کی شفقت ان پر ہے جو اس سے ڈرتے ہیں۔ اور یہ بات یاد رکھیں کہ وہ ہر ایک شخص کو برابر پیار کرتا ہے۔ کچھ ہیں جو اسے جاننا نہیں چاہتے، جو اس کا انکار کر کے بیٹھ جاتے ہیں، اور کچھ ہیں جو اسے جانتے ہیں یا نہیں جانتے لیکن اس چیز کا اپنے اندر اظہار اور احساس رکھتے ہیں کہ ہمارا خدا جو ہے وہ دراصل ہمیں پیار کرنے والا ہے۔ ہم جو کچھ بھی کر گزرے، ہمارا خدا ہم سے پیار کرتا تھا اور پیار ہی کرتا رہے گا۔ اس حقیقت کو سمجھنا اور جاننا بہت ضروری ہے کہ کیونکہ جس قدر آسمان زمین سے بلند ہے اسی قدر اس کی شفقت ان پر جو ان سے ڈرتے ہیں۔ اور آخری حصہ جو اس حوالے کا ہے، جیسے پورب پچھم سے دور ہے ویسے ہی اس نے ہماری خطائیں ہم سے دور کر دی ہیں۔ یہ بات یاد رکھیں کہ اس زندگی میں کئی مرتبہ ایسے واقعات ہو جاتے ہیں، کئی دفعہ ایسے حالات ہو جاتے ہیں، کئی دفعہ ہم سے ایسے گناہ ہو جاتے ہیں جن کا آپ کے پاس اور میرے پاس کوئی علاج نہیں ہوتا، کوئی مداوع نہیں ہوتا، کوئی حل نہیں ہوتا کہ ہم کریں تو کریں کیا۔ اور پھر ہم ایک ہی کام کرتے ہیں، ہم اپنے ہاتھ جوڑتے ہیں اور اس کے قدموں میں بیٹھ جاتے ہیں، اور اس کے قدموں میں بیٹھ کر اسے کہتے ہیں کہ خداوند مجھے معاف کر دے، اور وہ ہمیں معاف کر دیتا ہے۔ اور میں نے کئی مرتبہ دیکھا ہے وہ آپ کے گناہوں کو اس طریقے سے چھپا لیتا ہے، اس طریقے سے آپ کے گناہوں کو مٹا دیتا ہے کہ آپ ساری عمر اپنی اس غلطی کو بھلا نہیں سکتے۔ لیکن خدا کی معافی ایسی ہے کہ وہ پھر بھی آپ کو اٹھاتا ہے، گلے لگاتا ہے اور آپ کو پھر کہتا ہے اٹھ کھڑا ہو۔ جیسے کئی مرتبہ ہم اپنے خاندانوں میں، گھرانوں میں یہ بات دیکھتے ہیں کہ کئی مرتبہ ہم کوئی ایسی غلطی کر گزرتے ہیں جس کی معافی نہیں ہو سکتی۔ نافرمانی میں کچھ ایسا کرتے ہیں، یا دھوکے میں کچھ ایسا کرتے ہیں، یا کچھ نہ کچھ ایسا اپنے خاندان کا، اپنے گھرانے کا، یا اپنے ماں باپ کا، یا اپنے آپ کا نقصان کر لیتے ہیں جس کا ہمارے پاس حل نہیں ہوتا۔ اور تب بھی ہمارے والدین جو ہوتے ہیں ہمیں گلے سے لگاتے ہیں اور کہتے ہیں کوئی بات نہیں۔ ویسے ہی خدا ہے، ویسے ہی اس نے ہماری خطائیں ہم سے دور کر دی ہیں۔ وہ جب ہمیں دیکھتا ہے تو اسے ہم دکھائی نہیں دیتے بلکہ صلیب پہ لٹکا ہوا اپنا بیٹا دکھائی دیتا ہے۔ اور پھر وہ جب اپنے بیٹے کو دیکھتا ہے تو پھر اسے ہم گناہوں سے پاک، بدیوں سے پاک، اور اپنی بدیوں اور بدکاریوں سے پاک اور اجلے اجلے دکھائی دیتے ہیں، اور وہ پھر ہمیں گلے لگا لیتا ہے۔ بالکل جیسے باپ جب بچوں کو اپنی محبت میں دیکھتا ہے تو اسے ہمارے گناہ اور بدیاں نہیں نظر آتی بلکہ اپنی محبت اور شفقت دکھائی دیتی ہے، اور اپنی شفقت اور محبت میں وہ ہماری بڑی سے بڑی خطا کو بھی معاف کر دیتا ہے، بڑے سے بڑے گناہ کو بھی معاف کر دیتا ہے، اور اس طریقے سے ہمیں اپنے گلے لگا لیتا ہے کہ ہمیں خود احساس ہوتا ہے کہ ہم نے جو کچھ کیا شاید وہ قابل معافی تھا۔ اور کئی مرتبہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ بچے وہی غلطی دوبارہ کر گزرتے ہیں کیونکہ وہ کہیں نہ کہیں اپنے تحت الشعور میں سمجھنا شروع کر دیتے ہیں کہ ہم نے جو گناہ کیا وہ قابل معافی تھا۔ اس کی وجہ صرف معافی نہیں ہے بلکہ اس کی وجہ وہ باپ کی شفقت ہے جو انہیں یہ احساس دلاتی ہے کہ تمہارے گناہ میرے نزدیک کچھ بھی نہیں۔ اور وہی یہاں ہمیں دکھائی دے رہی ہے کہ وہ کہتا ہے کہ اس نے ہماری خطائیں ہم سے دور کر دی۔ ہم پہ احساس بھی نہیں ہے کہ ہم نے کیا کچھ کر لیا، ہم پہ احساس بھی نہیں ہے کہ ہم نے کتنے بڑے بڑے گناہ کیے ہیں۔ ہمارے اندر اس بات کی شرمندگی بھی ختم ہو جاتی ہے کہ ہم نے کیا کچھ اس دنیا میں غلط کیا ہے، کیونکہ اس کی شفقت ہمیشہ ہمارے ساتھ ہے، کیونکہ وہ شفقت میں غنی ہے۔ اور جب وہ شفقت کرتا ہے تو ہم سب کچھ بھول جاتے ہیں کہ ہم نے کیا کیا تھا اور کیا نہیں کیا تھا۔ اس لیے یہ بات یاد رکھیں کہ جب بھی باپ کی شفقت ہماری زندگی میں آتی ہے تو وہ اس لیے آتی ہے کہ ہم اس حقیقت کو سمجھ سکیں کہ اس نے ہمارے گناہ معاف کرنے کے لیے اپنا سب کچھ دے دیا۔ اس لیے ہمیں بھی اس کی خدمت کے لیے سب کچھ دینے کے لیے تیار رہنا چاہیے۔ آمین۔